को इल्म नहीं था और उन्होंने ऐसे ही जो मुंह में आया वो बात कर दी। और जो बाइडन ने ये पाकिस्तान के बारे में ही बात नहीं की है। अब से तकरीबन मेरा ख्याल है चंद दिन पहले या शायद एक हफ़्ता पहले उन्होंने सऊदी अरेबिया के बारे में भी इसी तरह की हर्जा रसाई की थी और सऊदी अरेबिया ने उन्हें बड़ा सख्त जवाब जो है वो दिया था। और अब उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर जो है ये बात कर दी है। पहली बात तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो पाकिस्तान के जौहरी असासे हैं ये नेशनल कमांड एंड कंट्रोल अथॉरिटी के तहत है। हमारा जो मैकेनिज़्म है जौहरी हथियारों का वो दुनिया का सबसे सोफिस्टिकेटेड जो मैकेनिज़्म है उसमें शामिल होता है। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल अथॉरिटी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के तहत काम करती है और हमारा जो सिस्टम है जौहरी हथियारों का ये सेंट्रलाइज्ड है, ये डिसेंट्रलाइज्ड नहीं है, ये सेंट्रलाइज्ड है। और हमारी जो आला तरीन सिविल और फ़ौजी क़यादत है वो नेशनल कमांड एंड कंट्रोल अथॉरिटी का हिस्सा है और सिर्फ वहाँ से ये ऑपरेट होता है। सो पहली बात तो ये है कि इसकी सेंट्रलाइज्ड हमारा कंट्रोल है, डिसेंट्रलाइज्ड कंट्रोल नहीं है। अब इसका दूसरा पहलू क्या है? गुज़श्ता कई अशरों में दुनिया के बहुत सारे ममालिक ने एटॉमिक एक्सीडेंट्स देखे हैं। मिसाल के तौर के ऊपर आपको याद होगा बड़ा मशहूर हादसा हुआ था चेरनोबिल का, जहाँ एटमी रिएक्टर जो है वो कर गया था। इसके बाद अमेरिका में खुद अमेरिका में 3 माइल्स इंसिडेंट हुआ जिसमें एक अमेरिका का न्यूक्लियर रिएक्टर जो है वो उसको प्रॉब्लम आ गई थी। इसके बाद 2007 में तो अमेरिका में अजीबोगरीब एक बेएहतियाती का मुजाहरा हुआ जब उनका एक B-52 त्यारा 6 एटॉमिक मिसाइल से लेस जो था वो तकरीबन 7 घंटे तक लापता रहा। ये ख़ुद अमेरिका का इंसिडेंट हुआ। और हमारे हमसाए हिंदुस्तान का तो आप रोज़ ही सुनते हैं कि उनका यूरेनियम चोरी हो गया है, उनके जो एसिड्स हैं एटॉमिक एसिड्स हैं उनके मुतालिक जो कंसर्न है वो तो हम रोज़ ही की बात है। और हिंदुस्तान का एटॉमिक प्रोग्राम बहुत ज़्यादा गैर महफूज समझा जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस तमाम अरसे में एक भी वाक़या, एक भी इंसिडेंट पाकिस्तान के एटॉमिक प्रोग्राम को लेकर नहीं हुआ। और पाकिस्तान की जो न्यूक्लियर जौहरी हथियारों की जो हमारी हिफाजत है उसकी तारीफ़ दुनिया के हर फोरम के ऊपर हुई है। बदकिस्मती से ये जो कल का क्रिटिसिज्म आया है इसका एक बैकग्राउंड है और ये बैकग्राउंड ऐसे नहीं हुआ। आपको याद है इमरान खान जब बात करते हैं कि हमारी हुकूमत को कैसे एक इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी के ज़रिए हटाया गया, तो आखिर इमरान खान को क्यों हटाया गया? इमरान खान में और शहबाज शरीफ में क्या फ़र्क था? और इमरान खान के ख़िलाफ़ ही ये साजिश क्यों हुई? उसका एक सबूत कल आपको बाइडन की स्टेटमेंट से मिल जाता है। क्योंकि इमरान खान के होते हुए अमेरिका हो कोई भी और मुल्क हो उसको पता है कि पाकिस्तान के जौहरी हथियारों की तरफ, पाकिस्तान के स्ट्रेटजिक एसेट्स की तरफ कोई आंख उठा के नहीं देख सकता। जबकि इन तमाम लोगों के मुफादात इतने ज़्यादा जुड़े हुए हैं कि इनको ब्लैकमेल करना आसान है, इनसे काम लेना आसान है। और आपने देखा कि गुज़श्ता जब से ये स्टेटमेंट आया है, अगर आप बयानात उठा के देखें तो आपको सवाए PTI के लोगों के कोई नज़र ही नहीं आ रहा कि जो इसको कन्फ्रंट करे। सुबह से अगर आप देखें सबसे पहले इमरान खान ने इसकी जो है वो मजम्मत की। शहबाज शरीफ साहब तो अभी हमें उन्हें ढूंढ रहे हैं, वो मिल ही नहीं रहे सुबह से कि वो हैं किधर। उसके बाद डॉक्टर शीरी मज़ारी ने, उसके बाद मैंने, उसके बाद हमाद अज़हर साहब ने, उसके बाद असद उमर साहब ने, उसके बाद PTI की जो बाकी सारी लीडरशिप है, सिर्फ अगर कोई कंडेमिनेशन आई है, मजम्मत आई है इस बयान की तो सिर्फ PTI के लोगों की तरफ से आई है, बाकियों की तरफ से तो इसकी कंडेमिनेशन तक जो है वो प्रॉपरली नहीं आई। और अभी अभी मरियम नवाज़ की जो ट्वीट आई है, आप अंदाज़ा लगाएं कि बयान बाइडन ने दिया है, मरियम नवाज़ कंडेम जो है वो इमरान खान को कर रही है।
مریم نواز کا تو بس نہیں چل رہا کہ وہ ڈکلیئر کر دیں کہ جناب میں پاکستان میں امریکہ کی سفیر ہوں، اور اگر ڈیمارش لینے جو ہمارے ڈیوڈ بلوم جو ہیں وہ مصروف ہیں، امریکن امبیسڈر جو یہاں پہ ہیں، تو وہ ان کا بس نہیں چل رہا کہ میں آ جاتی ہوں مجھے دے دیں، ایک ہی بات ہے۔ نہ ان لوگوں کا کوئی پاکستان کے جب آپ نے آکشن میں حکومت لی ہے، دیکھیں نا، یہ حکومت کو الیکٹ ہو کے تو نہیں آئی ہوئی، یہ حکومت کی کوئی لیجٹیمیسی تو نہیں ہے، یہ حکومت تو ایک آکشن کے ذریعے لی گئی ہے، اور اب اس آکشن کے پیسے پورے کیے جا رہے ہیں۔ لہٰذا یہ حکومت قطعی طور کے اوپر پاکستان کے جو مفادات ہیں ان کی حفاظت نہیں کر سکتی۔ ابھی بھی آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے وزیر اعظم، وزیر خارجہ، یہ لوگ جب وہاں پہ گئے تو یہ صرف تصویریں بنوا کے خوش ہو گئے۔ شہباز شریف صاحب کو 1.5 گھنٹہ تقریباً یہ وہاں پہ لائن میں کھڑے ہو رہے کہ میں بائیڈن صاحب سے ہاتھ ملا لوں۔ جب آپ کا وزیر اعظم اتنا گھٹیا ہو، جب آپ کا وزیر اعظم کی اپروچ اتنی زیادہ سطحی ہو کہ میں نے جا کے تصویر کھنچوانی ہے اور اس کے لیے گھنٹہ لائن میں لگ جانا ہے، پھر کون ملک آپ کی عزت کرے گا؟ اور جو یہ بیان آیا ہے یہ اسی تناظر میں آیا ہے، کیونکہ ہماری جو لیڈرشپ ہے اس کی کوئی عزت نہیں ہے۔ لیکن میں امریکہ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری لیڈرشپ کمزور ہے، ہمارے عوام کمزور نہیں ہے۔ ہمارے جو 22 کروڑ لوگوں کا یہ ملک ہے، اس کو کمزور نہ سمجھیں۔ آپ نے افغانستان میں ایک چھوٹی سی پاپولیشن تھی 2.5-3 کروڑ کی، آپ نے ان کے ساتھ 20 سال جو ہے آپ نے دنیا جہان کے وہاں پہ آپ نے بم مار لیے، کر لیے، آپ نے اپنا بیڑا غرق کیا۔ آپ پاکستان کی قوم سے پنگا نہ لیں، اور جس طرح سے عمران خان ایمفیسس کرتے ہیں کہ ہم اچھے تعلقات کے حامی ہیں، لیکن ہم غلامانہ تعلقات کے حامی نہیں۔ آپ ہم سے برابری کے اوپر تعلقات قائم رکھیں، بسم اللہ۔ اگر آپ ہمیں غلام بنا کے رکھنا چاہیں گے، یہ جو اوپر ہمارے 15 20 40 50 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، 75-100 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو تو آپ غلام بنا سکتے ہیں، یہ 22 کروڑ لوگوں کو آپ غلام نہیں بنا سکتے۔ کل کا جو الیکشن ہے وہ بھی اسی تناظر کا فیصلہ ہے۔ عمران خان کل جو 7 نشستوں کے اوپر الیکشن لڑ رہے ہیں، اور 8ویں سیٹ کے اوپر ہمارے ملتان سے مہربانو قریشی الیکشن لڑ رہی ہیں، یہ الیکشن پی ٹی آئی کا الیکشن نہیں ہے، یہ پاکستان کی آزادی اور غلامی کا الیکشن ہے۔ تمام جو ہمارے ووٹرز ہیں، جو لوگ یہاں پہ، ان کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کو یہ موقع ملا ہے۔ ہم الیکشن ہمیشہ لڑتے ہیں مقامی مسائل کے اوپر، سکول نہیں ہیں، کالج نہیں ہیں، یہ ہماری بسیں ٹھیک نہیں ہیں، گلیاں ٹھیک نہیں ہیں، سڑک بنی ہونی چاہیے، وہ ہم اپنے ذاتی مسائل پہ الیکشن ہوتے ہیں۔ یہ الیکشن ہے جو پاکستان کے اوپر الیکشن ہو رہا ہے۔ آپ آزاد پاکستان کے حامی ہیں، آپ غلام پاکستان کے حامی ہیں۔ اگر آپ آزاد پاکستان کے حامی ہیں تو کل آپ بیٹ کے اوپر مہر لگائیں گے، اور پورا پاکستان جو ہے وہ عمران خان کو، یہ ایک علامت ہے، عمران خان پاکستان کی حقیقی آزادی کی علامت ہے، اور اس کے اوپر انشاءاللہ تعالی کل آپ مہر لگائیں گے۔ اور یہ جو ساری سیٹیں ہیں، یہ ایک بار پھر، جس طرح پچھلی دفعہ پنجاب کا الیکشن ہوا تھا، اصل میں تو ہم 20 میں سے 17 سیٹیں جیت گئے تھے، 2 سیٹیں جس طرح سے 35 ووٹوں سے وہاں کی سیٹ ہرائی گئی، اور پھر یہ ہمارا مظفر گڑھ والا، یہ تو سیٹیں ہرائی گئیں، ادروائز تو ہم سیدھے 17 سیٹیں جیت گئے تھے۔ یہاں پہ تو مجھے امید یہ ہے کہ کل ہم 8 کی 8 سیٹیں جو ہیں وہ تحریک انصاف جیتے گی، اور صرف لیڈ کا دیکھنا ہے ہم نے کہ لیڈ کتنی ہوگی۔ میں دوبارہ یہ عرض کرنا چاہوں گا پاکستانی ووٹر سے، آپ جو ان حلقوں میں ہیں، آپ خوش قسمت ہیں، آپ کو یہ موقع مل رہا ہے کہ آپ پاکستان کی آزادی کے لیے اپنا ووٹ استعمال کریں گے۔ پاکستان کی جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے، ہماری جو معاشی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے، وہ لیکن میں حماد اظہر صاحب سے درخواست کروں گا کہ اس کے اوپر بات کریں۔